أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. سورة آل عمران اوله حصہ 3 بابونه او هر باب کې اهم شپږ خبر بیانولې. 2 بابونه ختم شو، یو باب تر 13 آیات او دویم باب تر 25 آیات پورې. اوس دې ځانه دریم باب د اول حصے شروع کړي او بده کې بیا شپږ اهم خبرې بیانې. یو خبره مسله توحید او پای باندې ادله او دیمه خبره تهدید مومنانو ته په موالات اهل کتابو. مومنان له رټنه ورګي د اهل کتابو په دوستۍ او په مینه باندې چې دای سره دوستی او مینه مکوي. او درېمه خبره تخویف اخروی، یوم تجد کل نفس ما عملت من خیر محضرا. څلورمه بیا ذکر کوو. قل اللهم وای پیغمبر یا الله، اللهم اصل کے یا اللہ نو جی یا حضب شاو من داغی واسکرارش سنچه عام خلق ویو. دکھا داو اختلافی مسئلہ بمیند مبرد او سیوئے کے سیوئے وی یا اللہ یا حضب شاو داغی واسکی میم راڑش مبرد وی نا اللہ امو. نو امه مانا افعل بخیر. بیا حمزه حذف شو د وجه کثرت استعمال نا نو اللهم شو ذکا غوی یا حرف ندا حذف شو اول کے واس کی میم اخیر کراڑے شو نو دی یا او د میم ستالو دی بخبلا کے چه دی یا پا واس کی میم راڑے شو نو بلو لین شراڑے. دویم دا چی یا حضب کی ادالی وس کی میم راڑیشی نبیا یوسف آردن حضا دی اصل کی یا یوسف یا حضب شوئے دے نبیا آلتی دے نو وس کی میم راڑیشوئے نو یوسف امدی ویلے شوئے ہو کنا. نورم خل دلائل وی اگر ہو جا کہ من بیا درس کی تفصیلی وائیو. قل اللہم مالک الملک وایا یا اللہ من سرد خیر کاروناو کی مالک الملکی بادشاہ دا بادشاہانوی تو دل ملک منتشا ورگے سلطنت دنیا چال چید خوخشی. الملک دا مراد دنیا ملک سلطنت وتنزع الملک من منتشا او اخلی سلطنت دنیا چانا چل خوغشی دانا چه معرفہ مات شنوینی اولا گردینو گی نخبل سلطنت نخبلنا اگا قائدہ اکثری دا کلیہ ندا. وَتُعِزُّ مَنْ تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَنْ تَشَاءُ تَعِزَّتْ منگے چالا جستا خوغشی او تَذَلِ لَكِ آسوک چخوشیستا. بیا دکل خیر استالاس کی دین فا نقصان. خیر ذکر کو شر پہ قیاس کو یو دا ازداد ذکر کی بل پہ قیاس کی. انکا علا کل شین قدیر، یقین
यकीनानियत पार शिबान कुदरत वाला तुलजु लैला फिन नहारे दनकेश बिना परस की व तुलजु नहार फिन लैल और दनकेरा दिलाश बाकी ददी दो मतलब दिया उता चश्मा बोझे रजरा वाले और रज बोझे उशबारा वाली अद्वे मतलब दा दनकेश बिना परस की यानी शपा लांडा की और रजुगदा की लगलगुड़ी मौसम की दाना के रस पुष्पा की यानी रस लांडा की और शपा उगदा की लगल जिमी मौसम की व तुखरजुल हय्या मिनल मय्यिते और पैदा के जो अंधेर मरना और व तुखरजुल मय्यिता मिनल हय्य और पैदा के उबास तरमल जोंदिना यौ मतलब खुदा चरगिना गाय पैदा के गाय ने चरगुड़े पैदा के द्वेम मतलब असल मतलब हाई न मराते हयात रूह नुमाना दा पैदा के मुआहिद मुशरिकना और पैदा के मुशरिक मुआहिदना असल हयात रूह दे सूरह अनआम के यौसल दो इज्तिमायात की ब्यावई वमन कान मैतन फअहयनाहु वजअलना लहु नूरन यमशी बिही फिन्नास वतर्ज़ुक़ु मन तशाउ बिगैर हिसाब और रिज़्क़ वर्गे चाल अजल ख्वाहिश बेहिसाबा ला यत्तखिज़ुल मुमिनून अल काफिरीन औलिया यौ खबर जिक्र का मसल तौहीद और पागी बांधे अदिल्ला और द्वेमा खबरा तादीद मोमिनान ता मुआला ताली किताबो मोमिनान लरटना और गई आली किताब सर दोस्ती उले गवई ला तखिदिल मुमिनून अल काफिरीन औलिया नदनीवी मोमिनान काफिरान लरा बदोस्ताए min dunil mu'minina बगैर मुमिनानुना व मन यफअल ज़ालिका चाचदा कारुक फलैसा मिनल्लाहि फी शै नजर तरफ अल्लाह ने बहिस दीन के इल्ला अन तत्तकू मिनहुम तुका मगर जान बच कोई दइना पसान बच को लो बांधे असी चरवर वर सरगे जान ते बच के कवा दोस्ती वर सरमीने वर सरम कवा वयुहذركم الله नफ्सा यरैता सुअल्लाह बलजान व इलल्लाहिल मसीर वल्ला तदिरात लल वलिन तुफु मा फी सुदूरिकुम औ तुब्दू यालमुल्लाह व पैगंबरा के पटुया जिस्ता सीनू की दी या कार गवैया गेलारा यालमुल्लाह ओले पागी बांधे अल्लाह किसका पढ़े किस दी और के पकड़े वाले पार साला पोदे वयालमु मा फि समाति व मा फिल अर्द और पोदे अल्लाह पागबाने चिबरियो बाजिफ कता वल्लाहु अला कुल्लि शैइन कदीर और अल्लाह दे पार शिबाने कुदरत वाला यौम तजदु कुल्लु नफ्सिन मा अमिलत मिन खैरिन मुहतरन द्रेमा खबरा तफीफ उखरवी याद का गरज चुबुम बिहार यौ नफ्स आगा अमल कड़े मिन खैरिन सख मुहतरन खारा व मा अमिलत मिन सुइन आगा अमल कड़े बदन व गबम खारविनी तवद्दु लौ अन्न बैनहा व बैनहु अमदन बईदा व गैबत अन नफ्स काश वे बमियंद दुखिए मियंद दे अमंद दुखियो बमियंद दुखिए अमदन बईदा जमाना ढेरा देव ब्या क़यामत के वही अरमान छिदा अमल जमान में, वे और जमान दुदी में छुटी लरे वाले हो वलिन तुफु मा फी सुदूरिकुम औ तुब्दू यालमुल्लाह व पैगंबरा के पटुया जिस्ता सीनू की दी या कार गवैया गेलारा यालमुल्लाह क़यामत के वही अरमान छिदा अमल जमान में, वे और जमान दुदी में छुटी लरे वाले हो
وَيُحَذِّرُكُمُ اللَّهُ نَفْسَهُ يَرَيْ تاسو اللہ لخبر زاننا وَاللَّهُ رَوْفٌ بِالْعِبَادِ اور اللہ دے نرمی کو ان کے بندگانو باندے